इस कॉरिडोर को इंडिया ये कहता है कि जनाब मैं मुंबई से शुरू करूंगा। अब इंडिया ने अफ्रीका को भी उसमें इंक्लूड कर लिया है। आप ये फैसला भी कैसे कर रहे हो कि हमें इग्नोर करोगे? दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत भारत के वजीर आजम नरेंद्र मोदी के साथ कि अगर हमें स्पेस बनानी है इंटरनेशनल मार्केट के अंदर तो कैसे बनानी है? इंडिया तो ऑलरेडी ये स्पेस बना चुका हुआ, लेकिन इंडिया अब उस स्पेस वो और बड़ी बेहतर स्पेस बना चुका हुआ। इन लास्ट 3 इयर्स में गुर्बत के अंदर बेतहाशा इजाफा हुआ। कि थप्पड़ है इंडिया क्या कहता है? टॉक्स एंड टेररिज्म कैन नॉट गो टुगेदर। इस कॉरिडोर को इंडिया ये कहता है कि जनाब मैं मुंबई से शुरू करूंगा, यहां लेके जाऊंगा, ठीक है, यूएई से ये जो जबल अल अली है यूएई की, वहां पे जाएगा, वहां से ये अल गुफत एक और उनकी है वहां जाएगा, वहां से फिर हरादा सऊदी अरेबिया वहां जाएगा, वहां से चलेगा अल हदीदा जाएगा, वहां से ये चलेगा हाइफा जाएगा इजराइल की पोर्ट, और वहां से ये ग्रीस जाएगा। तो वो कह रहा है, आज वो टर्किश प्रेसिडेंट कह रहे हैं कि हाउ कम यू आर थिंकिंग ऑफ इग्नोरिंग अस। आप ये फैसला भी कैसे कर रहे हो कि हमें इग्नोर करोगे? और साइप्रस ग्रीस के जो प्रोजेक्ट्स हैं, ये जो ग्रीस के साथ बहुत ज़्यादा इंडिया ने आजकल दोस्ती बढ़ाई हुई है, इसको टर्किश प्रेसिडेंट जो है वो होगा। सो टर्किश प्रेसिडेंट जो है उन्होंने इस चीज़ को ये अहमियत दी है कि ग्रीस के अंदर अगर अमेरिकन जो है वो ये इंडियन जो है वो डालते हैं, ठीक है जी, हम मुश्किल में हैं, ग्रीस को आप अहमियत दे रहे हैं एंड यू आर इग्नोरिंग अस। तो सारे अरब मुसलमान मुल्कों को देखिए। और मज़े की बात बताऊं, हमको तो लिफ्ट ही को नहीं कराते थे, हमको तो कोई लिफ्ट ही नहीं कराता था। पिछली हुकूमतों के दौर में तो बुरे हालात हो चुके हुए थे और कोई लिफ्ट नहीं थी, ज़ीरो लिफ्ट थी, ठीक है जी। और ज़ीरो लिफ्ट इस सेंस में थी कि यार ये सारे लोग जो है हमारे लोगों के बारे में तासुर ये था, ये कमज़ोर हैं, ये कुछ कर नहीं सकते, ये लड़ नहीं सकते, इनके पास पैसे नहीं हैं, इनके पास ये नहीं है, इनके पास वो नहीं है। क्या कर सकते हैं? क्या कर सकता है तुर्की? लार्जली कोई इतनी लंबी चौड़ी चीज़ें तो नहीं होंगी, लेकिन फिर भी जिस चीज़ की हमें वो है कि ये दैट विल बी देयर, वो देखना पड़ेगा। अब वो एक जिसे कहते हैं ना, एक दौड़ है लगानी पड़ेगी पाकिस्तान को, और वो दौड़ इस तरह लगानी पड़ेगी कि अगर हमें स्पेस बनानी है इंटरनेशनल मार्केट के अंदर तो कैसे बनानी है? इंडिया तो ऑलरेडी ये स्पेस बना चुका हुआ, लेकिन इंडिया अब उस स्पेस वो और बड़ी बेहतर स्पेस बना चुका हुआ। देखिए, इंडिया बहुत बेहतर स्पेस बना चुका हुआ है और हमें उसमें क्या करना है कि हमें अपने आप को रेलिवेंट करना है मज़ीद। हमें उसको रेलिवेंट करना है, और हम अपने आप को अगर रेलिवेंट नहीं करते तो ऑब्वियसली एक बड़ा तमाशा जो है वो लगेगा। ये बात करें तो इस दौरान इन लास्ट 3 इयर्स में गुर्बत के अंदर बेतहाशा इजाफा हुआ। तकरीबन 7% इंक्रीज हुआ है गुर्बत की जो शरह। यानी जो लोग आज से 3-4 साल पहले एक नॉर्मल जिंदगी गुजार सकते थे, अब वो उससे नीचे चले, और ये इजाफा हो रहा है, इसके अंदर ये रुक नहीं रही है सिचुएशन। और ये रिपोर्ट अभी ताज़ा रिपोर्ट आई है, ये वर्ल्ड बैंक की तरफ से। ये नहीं है कि जो मतलब चले मैं अगर ये हो सकता है, वो कहते जी क्योंकि ये किसी और पार्टी को शायद सपोर्ट करते होंगे या उसके लिए कोई सिंपैथीज रख रहे होंगे, तो इस वजह से रिपोर्ट है। उसमें मैं आपको काफ़ी सारी चीज़ें डिटेल में शेयर करूंगा, लेकिन कहने का जो बेसिक मकसद है कि ये जो हमारी फाइनेंस मिनिस्ट्री है, हमारे वजीर मुशीर है, हमारी हुकूमतें हैं, उनके जो दावे हैं झूठे कि जी लोगों की तो जिंदगियां बड़ी बदल रही हैं, लोगों की तो जिंदगियां बहुत अच्छी होगी। अब यकीन करें कि एक आम शख्स के लिए, एक आम पाकिस्तानी के लिए अपना सिस्टम चलाना यकीन करें कि नामुमकिन हुआ है। वो एक चीज नहीं है, ये सिर्फ नहीं है कि आटे के रेट जो है वो डबल हो गए,
لیکن کسی کو کیا فرق پڑتا ہے؟ تنویر صاحب کو جو ہمارے پروڈکشن کے منسٹر ہیں ان کو کیا فرق پڑتا ہے؟ خود امیر کبیر آدمی ہے، ارب پتی آدمی ہے، وہ تو یہی کہتے ہیں جی یہ چینی مافیا جو ہے نا انہوں نے ہمارے ساتھ دھوکہ کی، ہم نے پہلے چینی ایکسپورٹ کی اب امپورٹ کر رہے ہیں، اور کتنے کی کر رہے ہیں؟ $150 ملین سے اوپر کی چینی امپورٹ ہو رہی، $1.5 بلین کی گندم یعنی ویٹ امپورٹ ہونے، اور یہ بھی انہوں نے خوشخبری سنا دی ہے کہ اگلے سال یعنی جو ابھی گندم کی بوائی ہونی ہے تقریباً کچھ ہی دن میں، تو اس سال 50% جو ویٹ کی پروڈکشن ہے وہ کم رہے، یعنی وہ یہ بتا رہے ہیں کہ بھئی آپ لوگ تیار رہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ کی ایسی ہم چیخیں نکالیں گے کہ آپ لوگ یاد کریں۔ باتیں کس کی ہوتی ہے؟ بڑی بڑی باتیں، او جی ہم نے تو یہاں پہ جی ہم نے قطر کے پاس جا کر دیکھے نا، ہم نے تو ان سے کہا کہ جی بتاؤ کہ اسی کی کریے، سعودی عربیہ نے ہمارے ساتھ معاہدہ کر لیا، کیا ہے، بالکل صحیح ہے، لیکن ایک عام پاکستانی کی جو مزریز ہے اس کو کون دیکھے گا؟ یہ میں آپ کو تھوڑا سا یہ پہلے شیئر کرتا ہوں، پھر آپ کو بتاتا ہوں کہ ہمارے ساتھ ہو کیا رہا ہے اور یہ ہمارے ساتھ کر کیا رہے ہیں۔ پاکستان میں گزشتہ 3 سال میں غربت 7% تک بڑھ گئی ہے، اور رپورٹ کون کر رہا ہے؟ ورلڈ بینک یعنی WB جس کو کہتے ہیں۔ اچھا جی، عالم بینک کی رپورٹ میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ پاکستان میں گزشتہ 3 سال میں غربت کی شرح میں 7% کا اضافہ ہوا ہے۔ انڈیا اور مڈل ایسٹ اکنامک کوریڈور کی بات کافی لمبے سمے سے چل رہی تھی، لیکن اسرائیل اور غزہ یدھ سٹارٹ ہونے کے بعد سے یہ جو پروجیکٹ تھا اس میں تھوڑا ڈیلے آ گیا، لیکن اب واپس سے اس پروجیکٹ نے سپیڈ پکڑ لی ہے اور آنے والے سمے میں اس کی سٹارٹنگ ہو جائے گی، جو کہ بھارت کو کنیکٹ کرے گا مڈل ایسٹ سے، اور مڈل ایسٹ کے اسرائیل سے ہوتے ہوئے یہ یوروپ تک جائے گا۔ لیکن بھارت نے اس پروجیکٹ میں ترکی کو شامل نہیں کیا ہے، اور اسی چیز کو لے کر ٹرکی کافی نروس ہے، اور ان کا ایسا ماننا ہے کہ اگر اس پروجیکٹ میں بھارت نے اسے شامل نہیں کیا تو وہ کافی پیچھے رہ جائیں گے ڈیولپمنٹ کے دور میں، اور اسی وجہ سے اب ان کے جو پریسیڈنٹ ہیں ایردوان، انہوں نے یونائٹڈ نیشن میں یہ اسپیچ دی ہے کہ بھارت انہیں اس طرح سے اگنور نہیں کر سکتا، اور اس سے صاف صاف نظر آتا ہے ترکی کی کتنی نروسنس جھلک رہی ہے، اور بھارت نے ایسا قدم اس لیے بھی اٹھایا ہے کیونکہ ترکی پاکستان کو ہتھیار پرووائڈ کرتا ہے اور پاکستان کا ساتھ دیتا ہے، اور کئی بار کشمیر کا مدعا بھی اٹھاتا ہے، اسی لیے اب حال ہی میں پرائم منسٹر مودی بھی سائپرس کے مدعے پر کھل کر سامنے آئے اور انہوں نے وہاں کا دورہ کیا، ساتھ ہی ساتھ بھارت اب ہتھیار بھی پرووائڈ کروا رہا ہے گریس کو، جو ٹرکی کا ایک بہت ہی بڑا دشمن ہے، تو بھارت نے صاف کر دیا ہے کہ اگر ٹرکی بھارت کے دشمن کا ساتھ دے گا تو پھر ٹرکی سے زیادہ پاور بھارت کے پاس ہے، اور بھارت اس پاور کو ٹرکی کے ورد استعمال کرے گا، وہ شاید ٹرکی جھیل نہیں پائے گا، اور اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے اتنی نروسنس دکھ رہی ہے ٹرکی کے پریسیڈنٹ کے چہرے پر، ٹرکی کے پریسیڈنٹ کے بیان میں